अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। आज की सबसे बड़ी ख़बर रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा का वो इंकशाफ है, बल्कि वो एतराफ़ जुर्म है, जिसके मुताबिक उन्होंने 8 फरवरी के होने वाले इलेक्शंस में 11 बल्कि 13 कौमी असम्बली के हलकों में बतौर कमिश्नर धांधली की और धांधली करवाई भी। उनका ये कहना है कि उन्होंने अपने मातहत रिटर्निंग अफसरों से धांधली करने को कहा और कहा कि उनका ज़मीर उन्हें इतना मलामत कर रहा है कि आज सुबह उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह ख़ुदकशी करने की भी कोशिश की, मगर फिर उन्होंने सोचा कि बजाय हराम की मौत मरने के क्यों ना आवाम को सच बता कर मरूँ। बहरहाल सच तो उन्होंने बता दिया है लियाकत अली चट्ठा कमिश्नर रावलपिंडी ने, और वो गिरफ़्तार भी हो चुके हैं। अब मालूम नहीं किस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार हुए हैं, क्या वो जो उन्होंने एतराफ़ जुर्म किया है धांधली करवाने का उस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार हुए हैं, या फिर उन्होंने अपने इन इल्ज़ामात के बीच में जो रियासती इदारों पे इल्ज़ाम लगाया था उसके हवाले से उनको गिरफ़्तार किया गया है। सोशल मीडिया पे बहुत चर्चा था लियाकत अली चट्ठा के इस बयान का, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि ये जो कुछ भी हुआ, जो भी धांधली हुई, ये इसमें चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर भी मुलव्वस थे और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी मुलव्वस थे। तो बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं जो किसी मामूली ओहदेदार की तरफ से नहीं, बल्कि रावलपिंडी डिवीज़न के कमिश्नर की तरफ से ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं। अब ये इल्ज़ामात लियाकत अली चट्ठा साहब ने क्यों लगाए और इसकी टाइमिंग की क्या अहमियत है, इसके हवाले से मुख्तसरन बताते हैं और फिर मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि इस सारे इल्ज़ामात के पीछे और इसकी टाइमिंग के पीछे असल कुव्वतें कौन सी हैं और बज़ाहिर वो क्या चाह रही हैं। तो फ़िलहाल बात करते हैं कि जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं लियाकत अली चट्ठा ने, तो ये हैं कौन। लियाकत अली चट्ठा का ताल्लुक़ पंजाब के वज़ीराबाद इलाके से है और चट्ठा फैमिली ऑफ कोर्स एक बड़ी फैमिली है, उससे उनका ताल्लुक़ है। और इसके साथ अब वो अपनी 60 साल नौकरी पूरी करने के बाद 8 मार्च को रिटायर हो रहे थे और ज़राए का ये भी कहना है कि उनका जो सिलेक्शन बोर्ड की जो मीटिंग थी, बेसिकली वो पंजाब सर्विस कमीशन से सिलेक्ट होके आए थे और सूबे के एक अफ़सर थे, इंतज़ामी अफ़सर थे, तो उनकी जो ग्रेड 21 में अभी तरक्की होनी थी, उसके लिए सिलेक्शन बोर्ड का जो इजलास था वो 6 फरवरी को हुआ, यानी 8 फरवरी के इलेक्शन से 2 दिन पहले। और वो सिलेक्शन बोर्ड का इजलास ज़राए के मुताबिक बग़ैर किसी फ़ैसले के मुलतवी कर दिया गया और कहा कि आइंदा 15 रोज़ में इस पे दोबारा इजलास होगा। तो अगर वो इजलास हो जाता तो इस बात का इम्कान था कि जो चट्ठा साहब हैं इनको तरक्की मिल जाती ग्रेड 21 में, और रिटायरमेंट से अगर 1 महीने पहले किसी ब्यूरोक्रेट को तरक्की मिल जाए तो ये एक किस्म का बोनस होता है, क्योंकि उनकी तनख्वाह और उनकी पेंशन और उनकी मराहत में बहुत बड़ा जंप लगता है, फ़र्क पड़ता है। तो ये ग्रेड 20 से 21 में इनकी तरक्की होनी थी, जो 6 फरवरी के सिलेक्शन बोर्ड के सूबाई सिलेक्शन बोर्ड के इजलास के मुलतवी होने के बायस नहीं हो सकी। तो फिर हुआ ये कि इन्होंने जो आज की तारीख़ में 17 फरवरी को जो इंकशाफात किए हैं, जो एतराफ़ किया है, ये बहुत मैं समझता हूँ बज़ाहिर एक बड़ा ही एक जुर्रतमंदाना इक़दाम है। एक इतना आला तरीन इंतज़ामी अफ़सर जो है वो सरेआम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और बताता है कि मुझसे ये गुनाह हुआ और मैंने अपने रिटर्निंग अफ़सरों को मजबूर किया धांधली करने पे, और ये भी कहा कि वो ये करना नहीं चाह रहे थे लेकिन मैंने उन पे दबाव डाला। मगर जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, जो कि शायद बहुत सारे इनकलाबी सहाफ़ियों और तज्ज़ियाकारों और सियासतदानों ने भी मिस कर दी, उनका एक जुमला जिसमें उन्होंने कहा कि जो फ़ौज है और जो इस्टेब्लिशमेंट है उसने इलेक्शन दुरुस्त कराए। ये एक बहुत बड़ी एक बात है कि इलेक्शन कमिश्नर ने जहाँ पूरे इंतखाबी अमल के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया है, उसके साथ उन्होंने बात का आगाज़ इससे किया है कि फ़ौज ने इलेक्शन दुरुस्त करवाए, ये धांधली हमने करवाई। ये हमने करवाने से मुराद ये है कि मैंने बतौर कमिश्नर और मेरे रिटर्निंग अफसरों ने धांधली करवाई, और फिर कहा कि ठप्पे लगाए गए, बड़ी तादाद में ठप्पे लगाए गए। तो फ़ौज ने तो बड़ा अच्छा किरदार अदा किया, ये जो भी धांधली हुई है ये हमने करवाई,
बकौल लियाकत अली चट्ठा साहब के। अच्छा, ये बात उन्होंने क्यों कही? अब पहले हम आपको बताते हैं कि उनके आज के इस इंकशाफ के बाद और एतराफ़ जुर्म के बाद इस पूरे इंतखाबी अमल के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान अब बन चुका है। और ये सवालिया निशान पहले से बन रहा था, ये सिर्फ कमिश्नर साहब के बयान की वजह से नहीं, लेकिन आज के दिन इनकी अहमियत क्या है? एक अहमियत ये है जो आज बयान दिया गया है लियाकत अली चट्ठा साहब की तरफ से कि आज के दिन 17 फरवरी को तहरीक इंसाफ की तरफ से पूरे मुल्क में एहतजाज की कॉल दी गई थी और पूरे मुल्क में लोग निकले भी हैं, गिरफ़्तारियाँ भी हुई हैं और लाहौर से सलमान अकमल राजा एडवोकेट को भी गिरफ़्तार किया गया है इसी एहतजाज के दौरान। तो आज के दिन उनके बयान आने से कम जो एहतजाज करने वाले PTI के कारकुन हैं उनको बहुत बड़ी एक शय मिली, एक हौसला मिला, उनकी हौसला अफजाई हुई और यकीनन उनका जो एक मॉरल पोजीशन है वो बहुत मजबूत हुई। दूसरी बात ये है कि आज के दिन लियाकत चट्ठा साहब ने ये जो बात की है, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, जो कुछ ज़राए हैं, उनके कुछ साथी अफसरान हैं, उनका ये दावा है कि चट्ठा साहब थोड़े मायूस हैं क्योंकि उनकी रिटायरमेंट 8 मार्च को आ रही है अगले महीने और उनकी जो तरक्की होनी थी ग्रेड 21 में वो 6 फरवरी को भी नहीं हो सकी और अब 15 दिन के बाद भी उनको ये बज़ाहिर बता दिया गया है कि उनका तरक्की नहीं होगी और ग्रेड 20 के अफसर के तौर पे ही वो रिटायर होंगे। तो इसलिए वो मायूसी की हालत में उन्होंने डेस्परेट होके ये इतने संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। और मगर एक और जो पहलू है जिसको हम नज़रअंदाज कर रहे हैं, जैसे मैंने पहले कहा कि बहुत से इनकलाबी सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार और सियासतदान जहाँ इस चट्ठा साहब के इस बयान पे शादियाने बजा रहे हैं, वो इस बात को नज़रअंदाज कर रहे हैं कि इसमें इस्टाब्लिशमेंट और फ़ौज के किरदार को चट्ठा साहब ने मुकम्मल तौर पे क्लीन चिट दी है। अच्छा, अगर इस्टाब्लिशमेंट का कोई इसमें किरदार नहीं है, अगर धांधली हुई है, जो बज़ाहिर अब वक्त के साथ साथ बहुत सारे शवाहिद सामने आ रहे हैं, चाहे वो पूरे पाकिस्तान के फॉर्म 45 के शक्ल में आ रहे हैं, चाहे वो मज़ीद दूसरे जो तहकीकात हुई हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर जो फ़ैसले बदल रहे हैं, तो ये शवाहिद जो आ रहे थे इससे एक प्रेशर इतना बिल्ड हो गया था कि अब जिसने भी ये पूरा इलेक्शन करवाया है या जिसने भी ये पूरा खेल खेला था वो अपने आप को इस खेल से बाहर निकालना चाह रहा है और बज़ाहिर वो सबसे बड़ा खिलाड़ी जो इस इलेक्शन में था वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट थी और बज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट अपने आप को अब इस खेल से और इन नताइज से अलग करना चाह रही हैं, बाहर निकालना चाह रही हैं, एक कोशिश ज़रूर की जा रही है। तो इसलिए एक कमिश्नर लेवल के बंदे ने आके पहले तो क्लीन चिट दी इस्टेब्लिशमेंट को और फ़ौज को भी और फिर उसके ऊपर सारा इल्ज़ाम जो है इदारों पर डाल दिया। अब बज़ाहिर जो एक फ़िल्म बन रही है वो फ़िल्म ये है कि ये जो सियासतदान हैं ये बहुत ही गंदे हैं और ये जो इंतखाबी अमल है ये ऐसा ही होता है, ये इक़्तिदार की खातर असूलों पे भी समझौता कर देते हैं। ये जो इलेक्शन कमिश्नर है इसने ये धांधली करवाई है, वो जो चीफ़ जस्टिस हैं उन्होंने पहले बल्ले के निशान के ऊपर फ़ैसला करके अपने आप को मतनाज़ा कर लिया। तो ये सब कुछ जो भी हुआ है इसमें इस्टेब्लिशमेंट का कोई कसूर नहीं है, ये तो रिटर्निंग अफसरों ने किया है, ये तो कमिश्नर साहब ने किया है, ये तो इलेक्शन कमिश्नर ने किया है या फिर अगर कुछ किया है तो सुप्रीम कोर्ट ने किया है। फ़ौज ने तो बड़े अच्छे और इस्टेब्लिशमेंट ने तो बड़े अच्छे इंतखाबात कराए हैं। अब इसका मकसद क्या है? मकसद ये है कि कहीं ना कहीं ये अंदाज़ा ज़रूर लगा लिया गया है कि अब ये धांधली के जो इल्ज़ामात हैं ये रुकने वाले नहीं हैं और आने वाले वक्तों में सारी तनकीद का हदफ जो है वो कोई सियासी जमात नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट होगी और उसके लिए अब ये एक नया घोड़ा मैदान में आया है कमिश्नर रावलपिंडी की शक्ल में, जो कि ऑलरेडी रिटायर होने वाले हैं और आई डोंट नो इतना बड़ा एतराफ़ जुर्म करने के बाद उनको क्या अब जेल होगी, सज़ा होगी, क्या ये मुमकिन है? बज़ाहिर उन्हें गिरफ़्तार तो कर लिया गया है, अब ये नहीं मालूम किस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया है, मगर हम ये तसव्वुर कर लें कि उनको जो है वो धांधली के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया है। उन्होंने चूँकि ख़ुद एतराफ़ कर लिया कि मैंने धांधली करवाई है, तो फिर क्या होगा? फिर एक इंक्वायरी होगी, अभी वो रिटायर नहीं हुए, 1 महीना रहता है। अगर इंक्वायरी होगी तो वो क्या कहेंगे कि किसने इंक्वायरी? वो कहेंगे जी मैंने धांधली करवाई है और ये रिटर्निंग अफसरों ने की है। मैं तो वो अपनी कुर्बानियाँ तो देंगे और फिर किसी और तरफ बात नहीं आने देंगे और उसके बाद रिटर्निंग अफसरों पे भी इंक्वायरी हो सकती है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई फिर ज़रूर बोल पड़ेगा कि असल में कमिश्नर साहब
کا تو کوئی وہ تھا نہیں، وہ تو ایک ٹیکنیکلی ہمارے باس تھے، لیکن ہمیں یہ افسران جو ہیں وہ رابطہ کرتے رہے اور ہمارے نتائج تبدیل کرنے جاتے ہیں۔ اگر ان افسران کا نام آ گیا، چاہے وہ کتنے بھی جونیئر افسران تھے اسٹیبلشمنٹ کے یا فوج کے، تو آبویسلی پھر معاملہ رک جائے گا، ان کی انکوائری بھی رک جائے گی، اور جب ان کی رکے گی تو کمشنر ساتھ بھی الٹیمیٹلی باعزت طور پہ بری ہوں گے، کیونکہ انکوائری تو ہونی نہیں ہے، کیونکہ یہ جب انکوائری جائے گی تو کہتے ہیں بات نکلے گی تو بہت دور تلک جائے گی، تو یہ معاملہ بہت اوپر تک بھی جا سکتا ہے کہ کس کے کہنے پہ یہ دھاندلی ہوتی رہی ہے۔ تو آج تک ہمارے ملک میں معاملہ بہت اوپر تو کیا وہ شروع ہی نہیں ہو سکتا کسی بھی انکوائری کا، چاہے وہ ایبٹ آباد کمیشن کی انکوائری ہو، چاہے وہ پشاور آرمی پبلک اسکول کے بچوں کے قتل عام کی انکوائری ہو، چاہے وہ ہمارے ادھر سکوتر ڈھاکہ کی تاریخ میں انکوائری ہو، تو چاہے وہ بینظیر بھٹو قتل کیس کی انکوائری ہو، تو یہ دور تلک بات کبھی جاتی نہیں ہے، کیونکہ انکوائری ہی نہیں ہو پاتی۔ تو بہرحال یہ انکوائری بھی مجھے نہیں لگتا کہ اتنے بڑے انکشافات کے بعد ایک کمشنر راولپنڈی جو ہے اس کے خلاف انکوائری ہوگی، اس کو جیل چلے جائے گا۔ یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ تو کمشنر کی بات کر رہے ہیں، جو عمران خان کے دور میں جو ڈسکا میں الیکشن ہوئے تھے اس میں بھی بڑے بڑے پولیس افسران کے نام سامنے آئے تھے، بڑے بڑے گواہان سامنے آئے تھے، شواہد سامنے آئے تھے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انکوائری بھی کی تھی، اور یہاں تک بھی شواہد سامنے آئے تھے کہ جو ڈسکا سیالکوٹ کے جو ڈی پی او تھے ان کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا تھا جس میں فردوس عاشق اعوان اور پی ٹی آئی کے دوسرے لیڈروں نے نوٹوں کی گڈیاں بانٹی تھی، اور یہ وہ ڈسکا کا الیکشن تھا جس میں 20 پریزائڈنگ افسر اغوا ہونے کا بھی الزام تھا۔ تو آج تک اس کا بھی کچھ نہیں ہوا۔ ان پولیس افسران کو نہ صرف یہ کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بڑی ایک کاغذی کارروائی کر کے انکوائری کی، بلکہ لاہور ہائی کورٹ کے کچھ ججوں نے ان کو بالکل ہی ان کے خلاف انکوائری رکوا دی تھی اور محکموں میں بھیج دیا، وہ ڈسکا کی انکوائری بھی آج تک سامنے نہیں آ سکی۔ تو پھر اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ سب کچھ اگر کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے یہ اتنے بڑے بڑے الزامات آج لگائی دیے ہیں، آج 17 فروری کی تاریخ کو، تو یہ مقصد کیا ہے؟ اس سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ اس کے پیچھے کون سا ادارہ ہے جس کا کوئی انٹرسٹ ہے؟ مقصد سمپل سا ہے کہ پاکستان کے جو آئینی، جمہوری اور سیاسی ادارے ہیں ان سب کو بدنام کرنا، ان کو عوام کی نظر میں اتنا بے توقیر کر دینا کہ اگر آج خدا نخواستہ اس ملک میں اس پورے سیاسی نظام کو لپیٹ دیا جائے تو پھر وہ سیاسی نظام کو اس لپیٹنے کے خلاف کوئی بھی شخص باہر نہیں نکلے گا۔ اگر آج مثال کے طور پہ نواز شریف، شہباز شریف اور پیپل پارٹی کے لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیا جائے تو پی ٹی آئی کے لوگ تالیاں بجا رہے ہوں گے، عمران خان تو پہلے ہی جیل میں ہے، اور اسی طرح لوگ کوئی باہر نکلنے والے نہیں ہوں گے۔ تو یہ ایک بڑی ہی ایک بدقسمتی کی بات ہے، اور مجھے اب لگ یہ رہا ہے کہ راولپنڈی کے کمشنر صاحب نے یہ جو اتنا بڑا الزام لگایا ہے اس میں یقیناً درست ہو گیا۔ درست اس لیے بھی ہے کہ اب بہت کچھ ثابت ہو گیا تھا اور اس میں کمشنر راولپنڈی کی گواہی کی ضرورت نہیں تھی، لیکن کمشنر راولپنڈی نے اپنا اس عہدے کو، اپنے پروفائل کو استعمال کیا کسی کو بچانے کے لیے۔ اور وہ کیسے کیا کہ جی فوج نے، اسٹیبلشمنٹ نے تو بڑے اچھے الیکشن کرائے تھے، یہ میں نے کیا ہے، جو کیا ہے یہ میں نے دھاندلی کروائی ہے، اپنے اوپر یہ گناہ لے لیا۔ اور ویسے بھی ہمارا ملک جو ہے اس کے اندر کمی نہیں ہے ایسے لوگوں کی کہ جو بڑے بڑے جرائم اپنے سر پہ لے لیتے ہیں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اب ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکے گا، کیونکہ جن کو کلین چٹ دے کے وہ یہ سنگین جرائم اپنے سر پہ لیتے ہیں، پھر وہ لوگ ان کے خلاف نہ تو انکوائری ہونے دیتے ہیں نہ ہی کوئی سزا ہونے دیتے ہیں۔ تو لگ یہ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں ہمارے جو جمہوری عمل ہے، جو سیاست ہے، اور جو ہمارے آئینی ادارے ہیں، ان کو شدید خطرہ ہے غیر جمہوری قوتوں سے، اور یہ پورے کا پورا نظام جو ہے اس کو لپیٹا بھی جا سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک کی جو تصویر کشی اور جو منظر کشی کی گئی ہے وہ یہی ہے کہ یہ سیاستدان اس قابل نہیں ہیں کہ ان کو جو ہے کھلا چھوڑا جائے، اور یا یہ جمہوریت، ہماری قوم اس جمہوریت کے قابل نہیں ہے۔ یہ لوگ آپس میں لڑتے ہیں، اقتدار کے لیے لڑتے ہیں، خود ہی دھاندلی کرتے ہیں اور الزام اسٹیبلشمنٹ پہ لگا دیتے ہیں۔ تو یہ ایک منظر کشی کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ماضی میں بھی اسی طرح جو 1977 میں جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگایا تھا، اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ جناب یہ سیاستدان جو ہیں الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور پی این اے کی موومنٹ چلی، اور اس کے بعد جنرل صاحب آگے انہوں نے کہا یہ تو سیاستدان سارے ہی ایسے ہیں، بھٹو صاحب کو جیل میں ڈال دیا، قتل کا مقدمہ بنا کے پھانسی کی سزا سنا دی، اور پھر وہ ایک
تحریک نبوت بھی چل پڑی اور ہمارے بڑے بڑے مذہبی رہنما جو ہے جنرل ضیاء الحق کی امامت میں ملک میں اسلام کا نفاذ کرنے بھی چل پڑے تھے۔ تو اب دیکھیں پھر جنرل مشرف جب آیا تو اس نے کیسے سیاستدانوں کو ذلیل کیا، اس نے بھی اسی طرح کرپشن کے مقدمات بنائے، نیب بنائی اور یہ عوام کو بتایا کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں، یہ اقتدار کے قابل نہیں ہیں۔ اور اگر جرنیلوں کے ان ادوار کے بیچ میں جو سیاسی حکومتیں تھیں ان کو بھی بالواسطہ اور انڈائریکٹلی وہ مینوپولیٹ کرتے رہے، اور کبھی ایک حکومت میں جب 1990 کے الیکشن بھی آپ کو یاد ہے کس طریقے سے چوری کیے گئے، اور اگر 1990 کے الیکشنوں کے اوپر سپریم کورٹ یا ہمارے اداروں کی طرف سے کوئی ٹھوس کارروائی کر دی جاتی تو شاید آج یہ 2024 کے الیکشن بھی چوری نہ ہوتے ہیں۔ ہم سب کو اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ جو ریٹرننگ افسر ہیں یا یہ جو کمشنر حضرات ہیں، یہ جو سرکاری ملازم ہیں، یہ کس کی زبان بول رہے ہیں۔ اور یہ جو اس ملک میں اگر کوئی یہ کہے کمشنر کہ یہ سب کچھ میں نے کروایا ہے، فوج نے بڑے اچھے الیکشن کرائے ہیں، یہ میں ہی 2 نمبر آدمی تھا، میں ہی کرپٹ تھا، میں نے غداری کی ہے، تو پھر اس کا مطلب ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ یہاں پہ تو بڑے بڑے طوطے جو ہیں وہ اپنی پارٹیاں چھوڑ گئے، وہ سیاست سے بھاگ گئے پریس کانفرنس کر کے۔ یہ کمشنر کس کھیت کی مولی ہوتی ہے کہ یہ کہتا کہ یہ دھاندلی اگر میں نے کی ہے تو فلاں کے کہنے پہ کی ہے۔ تو بہرحال یہ بدقسمتی کی بات ہے، اس وقت ہمارا نظام جو ہے، سیاسی نظام اور ہماری جمہوریت جو ہے وہ انتہائی ایک نازک دور سے گزر رہی ہے، اور اب یہ وقت ہے کہ سیاستدانوں کو، اور خاص طور پہ نواز شریف اور یہ بلاول بھٹو، عمران خان اور یہ جتنے بڑے بڑے اپنے آپ کو لیڈر کہتے ہیں، کہ یہ اب کم از کم اصولوں کے اوپر کسی ایک جگہ پہ اکٹھے ہوں، اور کم از کم ایک بات وہ آج کی تاریخ میں واضح کر دیں کہ ہم جو بھی ہیں، ہم جیسے بھی ہیں، اس ملک میں مارشل لاء کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ میرے خیال میں یہ جو الیکشن کا مینڈیٹ آیا ہے، اگر یہ چوری بھی ہوا ہے تو یہ چوری شدہ مال برآمد بھی ہو سکتا ہے، اور جب یہ چوری شدہ مال برآمد ہوگا تو اس سے واضح ہو جائے گا کہ اس قوم نے جو ووٹ دیا ہے اب کی بار 8 فروری کو، وہ مارشل لاء کے حق میں نہیں بلکہ مارشل لاء کی قوتوں کے خلاف دیا ہے۔ اور شاید اسی لیے مولانا فضل الرحمان نے بھی اپنے کئی انٹرویوز میں یہ بات دہرائی ہے کہ اس الیکشن کے بعد بظاہر 9 مئی کا جو بیانیہ ہے وہ دفن ہو چکا ہے۔ اب اس کے بعد یہ جو ہاتھ پاؤں مارے جا رہے ہیں اور جن قوتوں نے اس سارے سیاسی عمل کو ہائی جیک کیا ہے وہ خود کو بچانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ میرے خیال میں اب وقت ہے کہ سیاستدان جو ہے اس چیز کے اوپر اب ایک سٹینڈ لیں، کیونکہ بظاہر یہ ان کے پاس ایک آخری موقع ہوگا۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔